मोअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन अब्बास आपके खिदमत में हाज़िर हूँ। अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। मैं एक सच्ची और खरी बात करता हूँ। मैं किसी न किसी को फेवर देता हूँ, न किसी से तसव्वुर रखता हूँ, लेकिन बात जो है वो एक हकीकत पर मबनी होती है, वो मैं करता हूँ। आपको सबसे पहले गुजारिश ये है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इससे मेरी हौसला अफजाई होती है ताकि हम एक दूसरे से जुड़े रहें। पाकिस्तान में 2-4 दिन बड़े अहम रहे। हमारी रियासत पाकिस्तान का सारा कारोबार और व्यवहार सारा ठप रहा, और क्योंकि मज़हब के नाम पर पाकिस्तान में बहुत बड़ा बिज़नेस होता है। पूरी दुनिया के मुस्लिम ममालिक में ऐसा कतई नहीं होता, लेकिन यहाँ पर मज़हबी कारोबार उरूज पर होता है, और उस कारोबार को कभी फोर्सेस इस्तेमाल करती है, कभी पोजीशन वाले इस्तेमाल करते हैं, कभी अपोजिशन वाले इस्तेमाल करते हैं। ये धंधा चलता रहता है, और इस धंधे के बिना पर हमारी रियासत को बड़ा नुकसान भी होता है। अब जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जो रैली आई, ज़ाहिर है इस रैली के मुतालबात जो थे वो जो मुज़ाकरात हुए हैं वो कामयाब हो गए, और मुतालबात पूरे होते हैं नहीं होते, रियासत उन मुतालबात को कंसीडर करती है नहीं करती है, ये तो थोड़ा आगे चल कर ही पता चलेगा। लेकिन मुतालबात जो हुए हैं उनमें पहला ये मुतालबा है कि फ़्रांस के सफ़ीर को 2-3 महीने तक उनको वापस भेजा जाएगा और सफारत खाना बंद कर दिया जाएगा, और पाकिस्तान का जो वहाँ सफ़ीर है उसको भी बुलाया जाएगा, वो भी 3 महीने के बाद ही शायद होगा। अब ये ऐसा मुतालबा है कि ना मानने वाला मुतालबा है। अब पता नहीं इस पे रियासत किस तरह कंसीडर करेगी, क्योंकि ये डिप्लोमेटिक जो है ये सारे मामलात होते हैं। अब खादिम रिजवी साहब के कहने पर हुकूमत ऐसा करेगी नहीं करेगी, ये आने वाला वक्त बताएगा। जो दूसरा मुतालबा है कि भाई फ्रांसिस की जो अशिया हैं उसका बाइकाट करो। अब ये कौन करेगा? हमारे सारे मुसलमान फ्रांसिस समेत यूरोप और दुनिया के बाहर के ममालिक की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। अब इनके कहने पे कौन करेगा? हाँ, मेरे जैसे जो सादा लोग मुसलमान हैं जिनकी ये लेवल ही नहीं है, औकात ही नहीं है उनकी चीज़ें ख़रीदने की, तो वो उनका तो वैसे ही बाइकाट होता है सारी महंगी चीज़ों से। तीसरा इनका जो है मुतालबा चौथा, वो ये है कि कारकुनान को रिहा कर दिया जाए। ज़ाहिर है वो तो मुतालबा ठीक है, वो तो उसी टाइम हो गया, और नोटिस भी जारी हो गया, नोटिफिकेशन के भाई ये मुतालबा पूरा हो गया और इनके कारकुनान को आज़ाद कर दिया गया। अब बड़ी अहम गुफ्तगू मैं कर रहा हूँ कि रिजवी साहब के जो मुज़ाकरात हुए ये शाम को हुए, लेकिन ऐलान क्योंकि रिजवी साहब ने करना था तो पहले उसकी एक प्रोपगंडा टीम ने कहा कि बाबा पहुंच गए, हज़ारों रुकावटें तोड़कर पहुंच गए। पहले तो बाबा बैठे हुए थे घर में, कारकुनान बेचारे जो सादे लोग हैं वो मज़हब के नाम पर मार खा भी रहे थे, मार दे भी रहे थे। ज़ाहिर है पुलिस को भी मार पड़ी है, और उन्होंने आकर रियासत के सारे कारोबार और व्यवहार को ठप कर दिया। इतने बड़े मुल्क की जो कैपिटल है उसकी औकात जो है वो ज़ीरो पर आ गई। लेकिन मामला यहाँ पर 2-3 हुए हैं। एक तो था गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन था, वो क्योंकि मैंने ही बताया था कि जुल्फ़ी बुखारी साहब ने ये दावा किया था कि ये इलेक्शन हम जीतेंगे। अब सारा जो वहाँ पर जो कारीगरी की जा रही थी वो कि किसी का ध्यान न जाए। दूसरा कि जो है कि इलाकों में, शुमाली इलाकों में मोहसिन दाऊद साहब का जलसा चल रहा था तालिबान के ख़िलाफ़। अब इंटरनेशनल मीडिया और बाकी मीडिया का ध्यान हटाने के लिए भाई अब ज़ाहिर कैपिटल पे हमला होने जा रहा है ना, तो और वो भी डिप्लोमेटिक इनकलाब पर, तो दुनिया के जितने भी सफारत खाने हैं उनका ध्यान तो जान बचाने पे लग गया कि बाबा वो आ रहा है रिजवी साहब, जिसको उसके कारकुनान आजकल बाबा अर्तुगरुल गाजी कहते हैं। तो अब ज़ाहिर है अर्तुगरुल गाजी आ रहा है तो डिप्लोमेटिक वालों को तो अपनी जान की पड़ गई कि मोहसिन दाऊद की तरफ ध्यान दें या गिलगित बल्तिस्तान की तरफ ध्यान दें। उनको तो कि भाई हमें बचाओ, फिर फ़ौज तैनात की गई। बड़ा अहम सीरियस मसला बन गया। ज़ाहिर है ध्यान हटाने वालों ने बड़ी कारीगरी के साथ इसको जो है ना कि लॉन्च किया। मैंने कल भी अर्ज़ किया था कि ये जो बाबा अर्तुगरुल गाजी और बाबा यूटर्न है, क्योंकि इसने ये यूटर्न लेता है, ये धरना देता है, वो धरना 2 घंटे चलता है,
وہ چلنے کے بعد یہ ہوتا ہے کہ بابا ارطغرل غازی یو ٹرن لے لیتا ہے. ظاہر ہے جو اس کو لے کر آتے ہیں خرچہ پانی دے کر انہیں کے پیرول پر کام ہوتا ہے نا. تو وہ یو ٹرن لے لیا, بابا یو ٹرن لے. یہ وزیر اعظم بھی یو ٹرن خان ہے اور یہ ہو گیا دوسرا یو ٹرن, بابا یو ٹرن. تو اسی طرح اب شب رات کو 3 بجے آئے گا, وہ خطاب کرے گا. تو معاملات اسی طرح ہو گئے کہ اب سمجھنے والوں کے لیے یہ اشارہ کافی ہے کہ ایک طرف گلگت بلتستان کا جو الیکشن تھا وہ پی ٹی آئی نے اس میں سویپ کیا ہے, اس کے طرف سے بھی دھیان ہٹایا گیا. وہاں پر طالبان کے خلاف جلسہ چل رہا تھا, اس کے خلاف بھی دھیان ہٹایا گیا. یہ بابا ارطغرل غازی کو لانچ کر دیا گیا کہ بھائی چلو اسلام آباد کے اوپر. پھر وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی اس کو چھٹی دے دی کہ آگے جاؤ, پاکستان آگے, کیپٹل آگے, تو آپ آگے جاؤ. وہ بآسانی پہنچ گئے. اور پھر ان کے جو ہیں عہدیداران, پھر سوشل میڈیا کی ٹیم کہ بھائی مذہب کے نام پر ایسا انہوں نے جو ہے نا ایک کھچڑی بنائی کہ پوری پاکستان کے جو سادہ لوگ ہیں وہ گرفتار ہو گئے اس عشق میں کہ توہین مذہب. بھائی میں تو بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہم سب کی جان قربان مولا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقائے دو جان پر, لیکن یہ کاروبار تو نہیں ہونا چاہیے, بند ہونا چاہیے. اس کے بعد جو بڑی اہم خبر ہے کہ دیکھو خادم رضوی نے کس طرح ہماری فوج کو نیچے دکھایا ہے. اس نے کہا کہ ہندوستان مجھ سے ڈرتا ہے, اگر میں نہ ہوتا تو ہندوستان چڑھائی کر دیتا. اس نے جو رات خطاب کیا ہے اس نے یہی بتایا ہے کہ ہندوستان میری تقریروں سے ڈرتا ہے, پاکستانی میزائلوں سے نہیں ڈرتا. بھائی یہ کیا کر رہے ہو رضوی صاحب, ارطغرل بابا ایسی اتنا مت چھوڑو. ہماری فوج ہے, طاقتور فوج ہے, اس کو نیچا دکھا رہے ہو. یعنی کہ پھر تمہاری تقریریں ہیں, تم پہلے بھی نہیں تھے تو پھر کون تھا, فوج ہی تھی. تم کل نہیں ہوگے تو بھی فوج ہوگی. تو مطلب اسی طرح کے بیانات دینا کہ ہندوستان مجھ سے ڈرتا ہے, میری تقریروں سے ڈرتا ہے, میں تقریر کرتا ہوں تو ہندوستان کی گیلی ہو جاتی ہے. اور گالی گلوچ کرتے ہو, ٹھیک ہے, ہندوستان کو سارے گالیاں دیتے ہیں, وہ بھی ہمیں گالیاں دیتے ہیں, لیکن اصل معاملہ تو طاقت کا ہے. وہ طاقت تو فوج کے پاس ہے, جو ہندوستان کے ساتھ یا دنیا کے کسی بھی دشمن ملک کے ساتھ وہ جو ہے کہ اپنے بازوؤں پر, اپنے طاقت پر, اپنے وسائل پر کھڑی ہے. تو آپ تو ہماری فوج کو بھی نیچا دکھا رہے ہو. تو بہرحال یہ نہیں ہونا چاہیے اس طرح کے کوئی تقریر کرے کہ بھائی ہندوستان میری تقریر سے ڈرتا ہے. آپ تو گالیاں دیتے ہو, ارطغرل بابا بھی بن گئے ہو, یو ٹرن بابا بھی ہو. تو اس طرح کے جو ہے نا وہ نہ کرو. ٹھیک ہے ایکٹنگ ہوتی ہے, اندرونی طور پر ہوتی ہے, ملک کی سطح پر باہر والی یہ گیم مت کرو. ایک دوسری بات, تیسری بات کہ ان کو ظاہر ہے خرچہ ملا ہوگا, بڑے پیمانے پر ملا ہوگا, لوگ بھی رہا ہو گئے, واپس بھی چلے گئے, راستے بھی کھل گئے, اور زندگی اسلام آباد کی ہے وہ سارا وہوار جو ہے کہ وہ روٹین پر آ گیا. لیکن جو میڈیا کا دھیان رہا وہ انٹرنیشنل میڈیا کا, وہ ڈپلومیٹک انکلیو کو بچانے کے اوپر رہا. محسن داوڑ کا جلسہ بھی مطلب کہ وہ بھی میڈیا سے دور رہا, گلگت بلتستان کا الیکشن بھی میڈیا سے دور رہا. تو یہ صورتحال ہوتی ہے ہر 1.5 سال کے بعد, 1.5 سال کے بعد. یہی ارطغرل بابا جیسا کوئی بندہ آ کر اسلام آباد پر چڑھائی کرتا ہے اور ساری ریاست کا وہوار جو ہے وہ ٹھپ پڑ جاتا ہے, اور ہماری ریاست کی اوقات بڑی چھوٹی بن جاتی ہے. تو ان دندھوڑیوں سے, ان کاروباریوں سے ملک کو بچنا پڑے گا. دنیا چاند پر کالونیاں بن رہی ہیں اور ہم ابھی تک پتہ نہیں کس اس زمانے میں چل رہے ہیں, ہمیں سمجھ بھی نہیں آ رہی ہے. یہ غداری کے سرٹیفکیٹ اور کافر مسلمان کے سرٹیفکیٹ, یہ ساری چیزیں بند ہو کر آگے چلنا چاہیے ہم لوگوں کو. امید ہے کہ میرے اس تجزیے کو جو ہے نا کہ پازیٹیو اور اس کو بڑے باریک بینی سے آپ دیکھیں گے, اور انشاءاللہ ہم آپس میں جڑے رہیں گے.